नावल किस्मत किस्त नंबर 11 मुसन्फ़ा महरनूर माजी। एक नई सुबह तुलू हो चुकी थी। वो जो सो रहा था नींद में किसी चीज़ के शोर की आवाज़ से हड़बड़ा कर उठ बैठा। वो वॉशरूम का दरवाज़ा ज़ोर से खुलने की आवाज़ थी। वॉशरूम के दरवाजे से अक्सा का नीम रुख नज़र आ रहा था जो वाश बेसिन पर झुकी बुरी तरह खांस रही थी। सुलेमान एक झटके से ब्लैंकेट साइड पर फेंकता दौड़ता हुआ उसके पास आया। वो बेसिन पर झुकी उल्टियां कर रही थी। सुलेमान ने नरमी से उसके पीठ सहलाना शुरू कर दी। अगले 5 मिनट तक वो ऐसे ही निढाल होती अपने मुंह पर पानी के छींटे मारती रही। जब दिल को कुछ सुकून हुआ तो वो सीधी हुई। सुलेमान ने टॉवल पकड़कर उसका चेहरा साफ किया, फिर उसे अपने बाजुओं के हल्के में लेता हुआ बेड के पास लाया और बेड पर बिठाया। सबसे पहले उससे पानी पिलाया। उसने बमुश्किल 2 घूंट लेकर परे कर दिया। सुलेमान कमरे से बाहर निकल गया। 5 मिनट बाद वो जूस का गिलास हाथ में लिए उसके सामने बैठा था। अब उसे अपने हाथों से जूस पिला रहा था। बहुत मुश्किलों से वो जूस का गिलास ख़त्म कर सकी। वो 10 मिनट के अंदर ही बहुत कमज़ोर और निढाल हो गई थी। चेहरे पर जर्दियाँ खुल गई थीं। अक्सा को अपना जिस्म बेजान होता महसूस हो रहा था। सुलेमान घुटनों के बल उसके सामने ज़मीन पर बैठा, उसके दोनों हाथ अपने हाथों में लिए। अब वो इसका चेहरा देख बोलना शुरू हुआ। तुम खुद गर्ज नहीं हो सकती, खुद गर्ज हो जाओ जैसे मैं हो रहा हूँ। अक्सा ने कुछ पल उसकी आंखों में देखा। अब अपना दायां हाथ खोलकर उस पर नज़र जमाए बोलना शुरू हुई। आपको पता है, एक बार एक 10 साल की बच्ची के दाएं हाथ में स्कूल में खेलते वक्त एक जहरीला कील अंदर तक घुस गया था। पहले पहल तो लड़की को एक आम इंसान की तरह दर्द हुई, मगर वो कील जहरीला था। इसने आहिस्ता आहिस्ता अपना जहर हाथ के अंदर फैलाना शुरू कर दिया। 3 दिन के बाद लड़की का हाथ नीला पड़ गया और उसका हाथ हरकत करने से इनकारी हो गया। उसकी माँ उसकी हालत देख बहुत परेशान हुई, इसलिए अस्पताल ले गई। वहाँ डॉक्टर्स ने हाथ का अच्छी तरह से मुआयना किया और बताया जहर बहुत ख़तरनाक है। अगर इस कील को हाथ से ना निकाला गया तो जहर सारे जिस्म में फैल सकता है और इस बच्ची की मौत भी हो सकती है। यह सुनकर माँ को लगा उसका कलेजा मुंह को आ गया। माँ एक गरीब औरत थी, उसके शौहर का इंतकाल हो चुका था। अब बेटी के इलाज के लिए लाखों पैसे चाहिए थे। माँ परेशान और खुदा से दुआ गो हॉस्पिटल के एक बेंच पर बैठी। इतने में उसने एक अमीर आदमी को डॉक्टर से बहस करते देखा। इस अमीर आदमी का बच्चा अस्पताल में ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रहा था। उसके खून का ग्रुप रेयर था। बच्चे को खून की ज़रूरत थी और हॉस्पिटल में खून मिल नहीं रहा था। वो बाप अब डॉक्टर से इल्तिजा करने लगा कि वो मुँह मांगी कीमत अदा कर सकता है अगर कोई शख्स उसके बेटे को खून देने के लिए राज़ी हो जाए। ये सब सुनती वो माँ खुशकिस्मती से उसका ब्लड ग्रुप भी वही था जो उस बच्चे का था। उस शख्स के पास गई और बोली, मैं आपके बेटे को अपना खून दूंगी, मगर मेरी एक शर्त है। मेरी बेटी इस हॉस्पिटल में दाखिल है, उसके हाथ का ऑपरेशन है, बस आपको इसके इलाज का सारा खर्चा उठाना है। उसके बदले में अगर आप चाहें तो मेरे जिस्म का सारा खून ले सकते हैं। इस माँ को अपनी बेटी की जान बचानी थी और इस बाप को अपने बेटे की। फिर क्या, एक सौदा हुआ। माँ ने 2 हफ्ते में इस शख्स को 2 खून की बोतलें दी और इस शख्स ने अपने बच्चे की खातिर एक मजबूर माँ की बेटी की ऑपरेशन का सारा खर्चा उठा लिया। माँ ने सिर्फ खून नहीं दिया, माँ ने उस शख्स को बहुत सी दुआएं भी दी। वो शख्स बच गया। उसका बाप इतना खुश हुआ कि माँ से बोला कि अगर वो चाहे तो दुनिया की कोई भी चीज़ मांग सकती है। माँ बोली, नहीं, बस मुझे मेरी बेटी की ज़िंदगी चाहिए थी, मुझे वो मिल गई। जब बेटी ठीक हुई तो वो अपनी माँ से गोया हुई कि माँ ने तुमने अपने लिए कुछ क्यों नहीं मांगा, तुम खुद गर्ज क्यों नहीं बनी, तुमने अपने जिस्म से तो खून की बोतलें दी, अपने लिए भी कुछ मांगती। माँ बोली, मैं खुद गर्ज ही तो हुई थी। मेरे लिए सबसे अजीज़ मेरी बेटी है। मैंने अपनी बेटी की ज़िंदगी मांग ली, इसके लिए बेशक मुझे अपना सारा खून क्यों ना देना पड़ता। वो लड़की छोटी थी, माँ की बात समझ ना सकी, मगर जैसे जैसे वो बड़ी होती गई उसके हाथ में वो निशान हमेशा के लिए रह गया। जब जब वो इस निशान को देखती तो उसे याद आता कि उसकी माँ ने अपने खून से उसकी ज़िंदगी बचाई थी। वो अपनी माँ का वो कर्ज कभी अदा नहीं कर सकती थी। 10 साल मज़ीद सरक गए। लड़की 20 साल की हुई तो उसकी माँ को दिल की बीमारी हो गई। लड़की चाहकर भी अपनी माँ का इलाज नहीं करवा पा रही थी। वो अपनी यूनिवर्सिटी से वापस आती और 3 जगह पर ट्यूशन पढ़ाकर इन पैसों से अपना और अपनी माँ का पेट पालती, बिल्कुल वैसे ही जैसे बचपन में उसकी माँ उसका और अपना पेट पालती थी। फिर उसकी ज़िंदगी में एक मेहरबान शख्स आया। उसने उस लड़की की माँ के इलाज के लिए पैसे जमा करवा दिए। उसकी माँ का इलाज भी हो गया, ऑपरेशन कामयाब गया। लेकिन अगले ही दिन उसकी माँ इस दुनिया से चल बसी। वो चाहकर भी अपनी माँ की ज़िंदगी बचा ना पाई, क्योंकि उसकी माँ अपनी ज़िंदगी इतनी ही लिखवा कर आई थी। इतना सब कहने के बाद अक्सा खामोश हो गई। सलमान खामोश बैठा उसे सुन रहा था। अक्सा अपने दाएं हाथ पर बाएं हाथ की उंगली एक ख़ास जगह पर फेर रही थी। सुलेमान ने देखा तो वहाँ पर एक पुराना ऑपरेशन का निशान था। सुलेमान यकटक उसके हाथ को देखे जा रहा था। उसके इर्तकाज़ को अक्सा की आवाज़ ने तोड़ा। इस दिन तो कोई लड़की समझ ना सकी, मगर जिस दिन उसकी
ماں مری، وہ سمجھ گئی کہ اس کی ماں خود غرض کیوں ہوئی تھی۔ اگر وہ اپنی ذات کے لیے خود غرض ہوتی تو بیٹی کو مرنے دیتی، پہلے ہی غریب تھی، بیٹی مر جاتی تو نہ اس کی شادی کی ٹینشن نہ جہیز کی ٹینشن، اور وہ ماں دوسری شادی بھی کر سکتی تھی، ابھی اس کی عمر ہی کیا تھی۔ مگر اس نے خود غرضی نہیں چنی، وہ خود غرضی تھی ہی نہیں، خود غرضی لالچ کی قسم ہوتی ہے، اور لالچ انسان اپنی ذات کے لیے کرتا ہے، جو اپنے عزیز اپنے خاص لوگوں کے لیے کی جائے وہ خود غرضی کی اوٹ میں محبت ہوتی ہے۔ وہ شخص ہسپتال میں جو اپنے بیٹی کے لیے خود غرض ہو گیا تھا، ایک ماں سے خون کی بوتلیں خریدنے پر، وہ کوئی خود غرضی نہیں تھی، وہ ایک بے بس باپ کی اپنے بیٹے کے لیے محبت تھی۔ کوئی شخص کسی دوسرے کی خاطر خود غرضی نہیں ہوتا۔ آج مجھے سمجھ آئی اس خود غرضی کا مطلب کیا تھا۔ بالکل ٹھیک کہا آپ نے، آپ خود غرض ہو چکے ہیں میرے لیے، اور میں خود غرض ہو چکی ہوں اس ننھی سی جان کے لیے۔ اور سلمان کو لگا اس کی ساری دنیا ساکت ہو گئی، اقصیٰ کے ہاتھوں میں اس کے اپنے ہاتھ کپ کپا اٹھے، ساری دنیا کا شور و گل، آس پاس سے آتی آوازیں، سب کچھ ساکت ہو گیا۔ وہ یکٹک اقصیٰ کے چہرے کو دیکھے اسے بولتے ہوئے سن رہا تھا، اسے ایسا محسوس ہوا جیسے اس سے خوبصورت آواز کرے عرض میں کوئی نہیں تھی، یا اس وقت اقصیٰ بولتے ہوئے اسے اتنی خوبصورت لگ رہی تھی کہ حد نہیں۔ وہ یکٹک اقصیٰ کے چہرے کو دیکھ رہا تھا، اور اقصیٰ اپنے ہاتھوں کو اگر خود غرضی انسان سے کچھ چھینتی ہے تو اس سے بدلے میں کوئی انعام بھی دیتی ہے۔ اب وہ لڑکی جب بھی اپنے ہاتھ کی طرف دیکھتی ہے تو اسے اپنی ماں کے اس خون کی قدر محسوس ہوتی تھی۔ اگر اس کا ہاتھ کام نہ کرتا تو اس کا مطلب تھا اس کا جسم آدھا مفلوج ہو چکا تھا۔ خود غرضی اس کی ماں کو دور لے گئی، مگر اس کے بدلے میں اس کی ماں سے اسے ایک اچھا ہم سفر دے گئی۔ اگر میری خود غرضی آپ کو مجھ سے دور کر لے جائے تو میں بھی آپ کو ایک نئی زندگی دے کر جاؤں گی۔ اگر آپ کو میری کبھی یاد آئے تو اس کا چہرہ دیکھ لیجیے گا، اگر آپ کو کبھی اپنا عکس دیکھنا ہو تو اس کا چہرہ دیکھ لیجیے گا، اگر آپ کو ہم دونوں کا ایک ساتھ دیکھنا ہو تو اس کا چہرہ دیکھ لیجیے گا، اس میں ہم دونوں مکمل ہوں گے۔ کمرے میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ سلیمان کو اپنی آنکھوں سے آنسو گرتے ہوئے محسوس ہوئے جو اقصیٰ کے ہاتھوں پر گر رہے تھے۔ اس سارے میں پہلی بار اقصیٰ نے اپنا چہرہ اٹھا کر سلیمان کی طرف دیکھا۔ اب وہ اس کی طرف نہیں دیکھ رہا تھا، وہ اقصیٰ کے ہاتھوں کے اس نشان پر اپنا انگوٹھا پھیر رہا تھا۔ کیا مجھے دونوں ایک ساتھ نہیں مل سکتے؟ کافی دیر کی خاموشی کو سلیمان کی کمزور سی آواز نے توڑا، اگر اللہ پاک چاہے تو ضرور۔ اس کے بعد سلیمان نے سر اٹھا کر اقصیٰ کی طرف دیکھا، کالی آنکھیں بھوری آنکھوں سے ٹکرائیں، اور بس ایک لمحہ لگا تھا اس کو فیصلہ کرنے میں۔ تو بس پھر ٹھیک ہے، میں اللہ سے دونوں کو ایک ساتھ مانگوں گا۔ اب اقصیٰ کو لگا جیسے کسی نے اس کے جسم میں نئی روح پھونک دی ہو، فرد جذبات سے اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اب وہ زمین سے اٹھا، اقصیٰ کے سائڈ بیڈ پر بیٹھا اور اس کے گرد مضبوط حصار باندھا، وہ اب اس کے سینے سے لگی ہوئی تھی۔ تمہیں بیٹا چاہیے یا بیٹی؟ وہ اقصیٰ سے سوال پوچھ رہا تھا، اور اقصیٰ کو اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد کچھ بولنے کے قابل ہوئی تو بولی، بیٹی۔ اور بیٹی کیوں؟ کیونکہ اللہ پاک نے فرمایا خوش قسمت ہے وہ عورت جس کے گھر پہلی اولاد بیٹی پیدا ہو۔ اس کی بات سن سلیمان طمانیت سے مسکرایا، اور اس کا نام کون رکھے گا؟ اپنی بیٹی کا نام میں خود رکھوں گی، اور اگر بیٹا ہوا تو بے شک آپ رکھ لیجیے گا۔ میرے ساتھ یہ ناانصافی ہے ویسے۔ اور ناانصافی کیوں؟ کیونکہ مجھے نام رکھنے کے لیے اگلی بار کا انتظار کرنا ہوگا، کیونکہ اس بار تو میرا کوئی چانس ہی نہیں ہوگا۔ اور اس کی یہ بات سن کر اقصیٰ دل کھول کر ہنسی، اور پھر بے اختیار ہنستی چلی گئی۔ خاموش کمرے کے دیوار میں اب اقصیٰ کے کہکے گونج رہے تھے، اب یقیناً تم نام بھی سوچ چکی ہوگی تو وہ بھی بتا دو۔ اور سلیمان جل بھن کر بولا، نہیں، وہ جب میں سوچوں گی تب آپ کو بتاؤں گی۔ اور اس کے ساتھ ہی وہ دوبارہ دل کھول کر ہنستی گئی۔ سلیمان نے اپنا حصار مزید مضبوط کیا تو وہ اس کے گلے لگ گئی۔ سلیمان کو پہلے موڈ میں واپس آتا دیکھ کر اقصیٰ نے آج صبح کا سانس لیا تھا۔ حماد بھائی، نور بھابھی اور اماں تینوں کی خوشی دیکھنے والی تھی۔ یہ خبر سن کر اماں تو خود چل کر بیٹے کو مبارکباد دینے آئی تھیں، اور اپنی بہو کی بلائیں لیتی نہیں تھک رہی تھیں۔ انہوں نے آج پہلی بار اقصیٰ کا چہرہ دیکھا تھا، وہ بہت خوبصورت تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے دن ہفتوں میں اور ہفتے مہینوں میں گزرتے گئے۔ سارے عرصے میں سلیمان نے اقصیٰ کو ہاتھ کا چھالا بنا کر رکھا تھا، اس کا ہر وقت خیال رکھتا، اس کی فکر ایک بچے کی طرح کرتا تھا۔ وہ جو چیز مانگتی حکم کرنے سے پہلے حاضر ہوتی تھی، کیونکہ اس کا کچھ نہ کچھ کھانے کو دل کرتا ہی رہتا تھا۔ 4 ماہ مزید گزر گئے۔ اقصیٰ سلیمان کو بتا چکی تھی کہ اسے ماہی نام بہت پسند آیا ہے، اب وہ اپنی بیٹی کا یہی نام رکھے گی۔ مگر ایک دن حیدر نے نئی فرمائش کر ڈالی، میں چاہتا ہوں میری پرنسس کا نام ہیر ہو، اور ہیر صرف میں کہوں، باقی کوئی بھی نہیں۔ اب وہ اقصیٰ کوئی فرمائش نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اقصیٰ نے اس بات میں سر ہلایا، ٹھیک ہے، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں۔ سلیمان کچھ بولنے لگا تھا کہ اقصیٰ نے اشارے سے اسے روک دیا۔ حیدر کے جانے کے بعد شام کو وہ دونوں ساتھ بیٹھے باتیں کر رہے تھے کہ سلیمان بولا،
تم نے حیدر کی خواہش پر ہاں کیوں کی؟ ہم تو اس کا نام ماہی رکھیں گے۔ ہم نہیں، صرف میں، اقصیٰ ناک منہ چڑھا کر بولی۔ سلیمان اس کی کیوٹنس دیکھتے مسکرایا۔ کیا اب بھی ہم دونوں الگ ہیں؟ اس کی بات پر اقصیٰ چھم سے گئی۔ میرے پاس اس سے بھی اچھا آئیڈیا ہے، سلمان اقصیٰ کی بات سن کر بولا۔ اور کیا ہے آپ کا اچھا آئیڈیا؟ نام ہوگا ماہر سلیمان خان، ہم سب کی ماہی اور حیدر کی ہیر ہوگی۔ ہو گئی نا ماہر؟ اس کی بات سنتے سلیمان دل کھل کر مسکرایا۔ واہ بیگم، تم تو بہت سمارٹ ہو۔ دیکھ لیں، بس کبھی غرور نہیں کیا۔ اچھا سنیں، ہم اپنی ماہی کی شادی حیدر سے کروائیں گے۔ میں نے اس سے وعدہ کی ہے، میں اسے وہ پرنسس دوں گی۔ تو آپ میری خواہش پوری کریں گے نا؟ ارے یار، ابھی وہ دنیا میں آئی نہیں، پہلے تم اس کی شادی کی تیاریاں شروع کر دو۔ سلیمان نے بات کو ہوا میں اڑانا چاہا۔ نہیں نا، آپ سمجھ نہیں رہے، میں بہت سیریس ہوں، کوئی مذاق کے موڈ میں نہیں۔ میں چاہتی ہوں کہ ہم اس کا محافظ اسے بچپن میں ہی دے دیں، تاکہ کل کو اس کے بچپن میں بھی ایک اقصیٰ کریم کی طرح نہ گزرے۔ حیدر کو پتہ ہو کہ اسے اپنی عزت کی حفاظت کیسے کرنی ہے، اور وہ اس کی ذمہ داری ہے۔ اب کی اقصیٰ سنجیدہ انداز میں بولی۔ سلیمان جانتا تھا اس کا بچپن ایک ٹرامیٹک بچپن تھا، وہ عام بچوں سے بہت الگ اور ڈری ہوئی رہتی تھی، اس لیے مزید کوئی بحث نہ کی اور بس سر اس بات میں ہلانے پر اکتفا کیا۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، جیسے جیسے دن گزر رہے تھے ویسے ویسے سلیمان کا ڈر قریب آتا جا رہا تھا۔ وہ ہر روز رات کو خدا سے ان دونوں کی زندگی کی دعائیں مانگتا، مگر پھر بھی یہ ڈر دل سے نکل نہیں پا رہا تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا قسمت میں اب کیا نیا موڑ آئے گا۔ نہ جانے رات کا کون سا پہر تھا جب اس کی آنکھ کھلی، اسے لگا جیسے اس کا جسم تکلیف سے جل رہا، سارے جسم میں تیز درد کی لہر اٹھ چکی تھی۔ اس نے اپنے ہونٹوں کو کھول کر مدد کے لیے کچھ بولنا چاہا، مگر درد نے ساری طاقت نچوڑ لی۔ اس نے اپنا دایاں ہاتھ اٹھایا اور اپنی بائیں طرف سوتے ہوئے سلیمان کے سینے پر مارنے کی کوشش کی۔ اس کا جسم درد سے دوہرا ہوتا جا رہا تھا۔ سلیمان! وہ بامشکل اس کا نام ٹوٹ کر ادا کر پائی۔ اس کے ساتھ ہی اس کے منہ سے ایک چیخ نکلی، جسے سنتے ہڑبڑا کر سلیمان اٹھا۔ وہ درد سے دوہری ہو رہی تھی، یہ دیکھتے سلیمان کا دل بند ہو گیا۔ وہ اسے اپنی باہوں میں اٹھائے ہسپتال کی طرف بھاگا۔ وہ ہسپتال کے سرد کوریڈور میں ادھر سے ادھر چکر کاٹ رہا تھا۔ پاس ہی ہمدان بھائی، ان کی بیوی اور حیدر بیٹھے تھے۔ اس کا اضطراب اب کسی صورت کم نہیں ہو رہا تھا۔ وہ پچھلے 2 گھنٹوں سے آپریشن تھیٹر کے اندر تھی اور باہر سلیمان کی جان سولی پر اٹکی ہوئی تھی۔ آخرکار کتنے انتظار کے بعد آپریشن تھیٹر کے دروازے کھلے۔ وہ ایک جھٹکے سے ڈاکٹر کی طرف بڑھا اور بولا، ڈاکٹر، میری بیوی کیسی ہے؟ مبارک ہو، آپ کی بیٹی پیدا ہوئی ہے۔ اور سلیمان خان کے گرد ساری دنیا ساکت ہو گئی۔ اسے لگا جیسے ایک نئی روح اس کے اندر داخل ہوئی ہو۔ اب نرس ایک سفید کمبل میں لپٹی بچی اس کی طرف لا رہی تھی، مگر اسے ابھی تک اپنی بیوی کی پرواہ تھی۔ اس نے اپنا سوال دہرایا تو ڈاکٹر نے بنا کچھ کہے اسے اندر جانے کا اشارہ کیا۔ اس کا دل کسی انہونی کے خیال سے دھڑکا۔ وہ بچی کو دیکھے بنا حماد بھائی کے حوالے کرتا ہوا اندر کی طرف بڑھ گیا۔ اندر داخل ہوا تو سامنے اقصیٰ کا لاغر وجود مشینوں کے قید میں تھا۔ وہ بہت مشکل سے سانس لے رہی تھی۔ سلیمان کو لگا کسی نے اس کا دل چیر دیا ہو۔ اتنے عرصے میں اس بات سے تو ڈرتا آیا تھا کہ وہ اسے اس حالت میں کبھی دیکھنا نہ پڑے۔ وہ اس کے پاس بیٹھا اور پہلے دن کی طرح آج بھی نرمی سے اس کا گال پر ہاتھ رکھا۔ اپنے گال پر کسی کا ہاتھ کا لمس محسوس کر کے اس نے اپنی مندی مندی آنکھیں کھولیں۔ اسے دیکھتے اقصیٰ آسودگی سے مسکرائی۔ آپ نے اسے دیکھا؟ وہ اپنی خفیف آواز میں سوال پوچھ رہی تھی۔ سلیمان نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، دونوں ساتھ دیکھیں گے۔ اقصیٰ کے چہرے پر عجیب سی پرسکونی تھی۔ وہ سمجھ نہ سکا کہ وہ کیسا نور تھا۔ وہ ڈاکٹر کے ہاتھ میں ہی اپنی بچی کو دیکھ چکی تھی۔ شاید وہ جان گئی تھی کہ قسمت اسے مہلت نہیں دے گی دوبارہ دیکھنے کی۔ میں نے دیکھا ہے اسے، اس کی آنکھیں بالکل آپ کی آنکھوں جیسی ہیں۔ میرے پاس زیادہ وقت نہیں، مجھے آپ سے بہت ساری باتیں کرنی ہیں۔ آپ اس کا نام ماہر رکھیے گا اور اسے وہ پیار بھی دیجیے گا جو میں نہ دے سکی۔ اب آپ نے اسے ماں اور باپ دونوں بن کر پالنا ہے۔ کیا آپ سچ میں دوسری شادی کر لیں گے؟ اس کی باتوں سے سلیمان کا دل کٹ رہا تھا۔ آخری بات سن کر نفی میں سر ہلایا۔ نہیں میری جان، میری تو زندگی ہی تم ہو، میرے جینے کی وجہ ہی تم ہو۔ تمہارے علاوہ میری زندگی میں کوئی دوسری عورت نہیں آئے گی۔ ہم تینوں یہاں سے ساتھ اپنے گھر واپس چلیں گے۔ اس کی بات سنتے اقصیٰ مسکرائی۔ کیجیے گا بھی مت، ورنہ قبر میں میری روح کو تکلیف ہوگی۔ اور ہاں، جس دن آپ کو لگے کہ اب آپ مزید ماہی کی حفاظت نہیں کر سکتے، اسی دن اس کا نکاح حیدر سے کروا دیجیے گا، چاہے اس کی جتنی بھی عمر ہو۔ آپ اسے حیدر کے حوالے کریں گے؟ بولیں، کریں گے نا میری آخری خواہش پوری؟ سلیمان کی آنکھوں سے آنسو بہتے جا رہے تھے۔ وہ اسے روکنا چاہتا تھا کہ خاموش ہو جاؤ، کیوں کر رہی ہو ایسی باتیں؟ میرا دل دکھتا ہے، مگر آج وہ شاید اس کا دل توڑنے کی پوری پلاننگ کیے بیٹھی تھی۔ اس نے اپنے ہاتھ سے سلیمان کو اشارہ کیا۔ سلیمان اس کے مزید قریب ہوا تو وہ اس کے کان میں بولی، مجھے آخری بار آپ کے سینے سے لگنا ہے، آپ کے دل کی دھڑکن محسوس کرنی ہے، پلیز لگائیں نا۔ اب وہ آنکھوں میں التجا لیے بولی۔ سلیمان نے بہت نرمی سے اسے بٹھایا اور پھر اسے اپنے سینے میں بھینچ لیا۔
खोने का डर दिल पर हावी था। उसने सबसे पहले उसके बालों पर बोसा दिया, फिर उसकी पेशानी पर, उसके बाद उसकी दोनों आंखों पर, और अक्सा को हमेशा की तरह ये लम्स अंदर तक पुरसकून कर गया। प्लीज़ ऐसी बातें मत करो, मेरा दिल दुखता है। तुम्हें कुछ नहीं होगा, तुम्हारे बगैर हम दोनों कैसे रहेंगे? हमें अकेला छोड़कर कभी मत जाना। हमारी माही का क्या होगा? प्लीज़ उसकी खातिर कहीं मत जाओ। सलमान के लहजे में तकलीफ़ ही तकलीफ़ थी। आज एक 28 साला मर्द अपनी बीवी को खोने के डर से रो रहा था। अक्सर ने नरमी से अपना सर उसके सीने पर रख दिया। आप होंगे ना उसके लिए, आप दोनों एक दूसरे के लिए काफ़ी हैं। मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि आप दुनिया के सबसे बेहतरीन शौहर हैं। मैंने अपनी ज़िंदगी का एक आखिरी साल जो आपके साथ गुजारा वो मेरी ज़िंदगी का बेहतरीन वक्त था। और एक आखिरी बात, अक्सर सुलेमान अपने शौहर सुलेमान ख़ान से सिर्फ मोहब्बत ही नहीं बल्कि बेइंतहा इश्क करती है। मेरी बेटी का ख्याल रखिएगा, उससे कभी मेरी कमी महसूस मत होने दीजिएगा, ना ही उससे कभी नफ़रत कीजिएगा कि उसकी वजह से मैं चली गई। उससे बहुत मोहब्बत करनी है। आप इस पर कभी सौतीली माँ मत लाइएगा। मैं दुनिया से जा रही हूँ, आपके इस दिल से नहीं। मैं हमेशा यही रहूँगी, आपकी प्यारी बीवी। आखिर में अक्सा का सांस फूल गया। उसने सुलेमान की शर्ट को कमर से मुट्ठी में दबोचा। जिस्म की तकलीफ से आंखों में आंसू भर आए और सुलेमान साकत का साकत रह गया। उसे अक्सा की अथल पथल होती सांसों की तपिश अपने सीने पर महसूस हो रही थी। दोनों की आंखों से आंसू बहते जा रहे थे। इतनी तकलीफ होने के बायस भी वो अपने शौहर के सीने से लगी पुरसकून थी। हाँ, वो अपनी आखिरी सांसें इन बाहों में लेना चाहती थी। उसकी सांसें उखड़ रही थीं, जो वो साफ महसूस कर सकता था। अभी कुछ पल ही गुजरे थे कि अचानक उससे बेड के पास स्टैंड में मशीन से बिप बिप की आवाज़ आनी शुरू हुई। सलमान को लगा किसी ने उसका दिल जिस्म से चीर कर निकाल दिया हो। अक्सा की सांसों की तपिश कम हो रही थी और उसके हाथों की गिरफ्त ढीली पड़ रही थी। बस कुछ पलों का खेल था और अक्सा के हाथ जो ढीले हो गए थे वो लड़खड़ाते हुए पहलू में आ गिरे और उसके साथ ही सलमान खान पाश पाश हो गया। उसने अक्सा की सांसों की तपिश महसूस करनी चाहिए मगर अब महसूस न कर पाया। उसे लगा जैसे किसी ने उसे जिंदा दरगोर कर दिया हो। उसका दिल अंदर से टूटकर किरची किरची हो गया। उसने आहिस्ता से अक्सा का सर अपने सीने से थोड़ा सा हटाकर पीछे किया। उसका चेहरा सामने किया तो वो आंखें बंद कर चुकी थीं। उसने अपने दाएं हाथ से अक्सा का गाल थपथपाया। देखो मेरी जान, ऐसे मजाक मत करो। हमारी बेटी बाहर हमारा इंतज़ार कर रही है। शाबाश, उठ जाओ, अभी हमें घर भी जाना है। मगर आज वो ना उठी। काफ़ी देर तक जब अक्सा के जिस्म में कोई हरकत ना हुई तो वो डॉक्टर डॉक्टर करता हुआ चिल्लाना शुरू हो गया। डॉक्टर नर्स भागती हुई आई और वो सुलेमान को अक्सा से दूर होने का कह रहे थे और वो चिल्लाकर उनको अक्सा को चेकअप करने का कह रहा था। अक्सा से एक भी इंच पीछे ना हटा। डॉक्टर ने उसकी बाहों में ही उसे चेक किया। उसकी धड़कन ना मिली। वो होती तो मिलती, वो तो बहुत देर पहले ही अपने शॉट के सीने से लगी उसे दे चुकी थी। वो अब डॉक्टर के बोलने का इंतज़ार कर रहा था। डॉक्टर का हाथ अपने पहलू में आ गया और बहुत दुख के साथ बोली, आई एम सॉरी, शी इज़ नो मोर। ये सुनकर उसका दिमाग फटने के करीब आ गया। क्या बकवास कर रही हो? मेरी बीवी को कुछ नहीं हो सकता। उसकी धाड़ हॉस्पिटल के कमरे में इतनी ऊंची आवाज़ में गूंजी कि नर्स तक सहम गई। अक्सर मेरी जान, आंखें खोलो, देखो डॉक्टर क्या बकवास कर रही है। वो जितने गुस्से से उन पर धाड़ा था अब इतने ही प्यार से अपनी बीवी से मुखातिब हुआ और वो डॉक्टर और नर्सें हैरानी से उस शख्स को देख रही थीं। वो प्यार से बार बार उसे बुला रहा था, कभी उसका चेहरा थपथपाता। मगर काफ़ी देर बाद भी अक्सर के जिस्म में कोई हरकत ना आई और सुलेमान हाकिम खान, जिसे जीने की 1% उम्मीद थी, वो भी झनाके से टूट गई। वो सब बाहर निकल गई। वो दीवाना वार अक्सर के चेहरे को चूम रहा था, उसे अपने सीने से लगा रहा था। नहीं, वो अपनी बीवी के बगैर नहीं रह सकता था। एक मिनट उसका चेहरा ना देखता तो सुकून ना मिलता था। वो कैसे उसके बगैर रहेगा? हाँ, उसके बगैर जीना भी कौन चाहता था? सुलेमान खान, तुम्हें ज़िंदा रहने का हक नहीं, तुम्हें भी मर जाना चाहिए। मगर अचानक कानों में उसकी आवाज़ पड़ी, आप मेरी बेटी का ख्याल रखेंगे ना? वो मरने से पहले उसके हाथ बांध गई थी। वो बेबस सा हो गया। उसकी सारी दुनिया ही ख़त्म हो गई थी। आज एक और माँ जीत गई। वो किसी टूटे बिखरे हारे हुए शख्स की तरह रह गया। उसने बहुत प्यार से दोबारा अक्सर को अपने सीने से लगा लिया और फिर फूट फूट कर रोना शुरू हो गया। उसने तो बहुत दुआएं मांगी थीं मगर शायद उसकी दुआ में वो डर हावी हो गया था। आज वो डर सच्चाई का रूप लेकर उसके सामने खड़ा था। उसका दिमाग सुन्न हो चुका था। उससे कोई हरकत, कोई आवाज़, कुछ भी महसूस नहीं हो रहा था। अगर कुछ महसूस हो रहा था तो वो बस उसकी बेजान बीवी का जिस्म था जो इस वक्त उसकी बाहों में था। बाकी इर्द गिर्द दुनिया सारी की सारी ख़त्म हो चुकी थी। ना जाने कितना वक्त गुजर गया। वो वैसे का वैसा ही बैठा रहा। वो जानता था कि ये आखिरी बार है, उसके बाद कभी भी वो ये लम्स महसूस नहीं कर सकेगा। वो आंखें
जिनसे सलमान खान को इश्क था वो आज हमेशा के लिए बंद हो चुकी थीं। अब वो कभी इन खूबसूरत आंखों को नहीं देख पाएगा। उसने आहिस्ता से अक्सा के वजूद को वापस बेड पर लिटा दिया और कमरे का दरवाजे की तरफ बढ़ा। बाहर ही हमाद साहब और नूर बेगम बहुत बेचैनी के आलम में बैठे थे। बच्ची भाभी के हाथ में थी। हैदर बहुत खुश था। उसकी छोटी मामा ने उससे किया वादा पूरा कर दिया था। अब वह इसकी हीर थी, उसकी प्रिंसेस। वो जैसे ही कमरे से बाहर निकला उसकी हालत देख इन दोनों के दिल दहल गए। उन्हें लगा जैसे कुछ बहुत बुरा हो चुका है। हमाद भाई उसकी तरफ बढ़े और एक झटके से उनके सीने से लग गया और ऊंची आवाज़ में रोना शुरू हो गया। और वो हिचकियों से रो रहा था और अस्पताल का पूरा कॉरिडोर उसकी हिचकियों की आवाज़ से गूंज रहा था। नूर भाभी को लगा जैसे किसी ने उनका कलेजा निकाल लिया हो। उन्होंने बेख्तियार इस बच्ची के चेहरे को देखा तो इसे अपने सीने में छिपा लिया। क्या वो अपनी माँ से महरूम हो गई थी? हमाद भाई उसे संभालना मुश्किल हो गया। वो चली गई भाई, मुझे ज़िंदा मार कर चली गई। मैंने बहुत कहा मत जाओ, मैं मर जाऊंगा उसके बगैर। भाई उसने मेरी नहीं सुनी। मैं कैसे रहूँगा उसके बगैर? भाई कुछ करें, मेरा दिल बंद हो रहा है। उसे इतना टूटा बिखरा देखते इन दोनों मियाँ बीवी की आंखों में आंसू आ गए। कॉरिडोर अब भी हिचकियों की आवाज़ से गूंज रहा था मगर इन दोनों के पास तसल्ली का एक लफ्ज़ तक न था। भाभी तो साकत ही रह गईं। लोगों की आवाज़ें, शोरगुल, बोलने की बातों की आवाज़। दिमाग कहाँ कुछ प्रोसेस कर रहा पा रहा था। अगर कुछ सुन रहा था तो वो सिर्फ सलमान खान और उसके रोने की आवाज़ थी। कुछ देर बाद वो अपने हाथों में अपनी बीवी का वजूद भरता हुआ बाहर निकला और हमाद भाई के साथ उनकी गाड़ी में पिछली सीट पर उसे अपनी बाहों में भरकर बैठ गया। एम्बुलेंस में उसके वजूद को ले जाना उसकी बीवी की तौहीन थी। उसके बाद पीछे सब खाली रह गया। गाड़ी जा चुकी थी उस छोटे से घर में जहाँ हर वक्त उस लड़की की कहकों की आवाज़ गूंजती थी। आज वो कह के कहीं नहीं थे। आज अक्सा की मौत को 3 दिन हो चुके थे। अब 3 दिनों में वो इतना रोया था कि अब तो शायद आंसू भी सूख चुके थे। उसकी हालत एक हारे वह जवारी जैसी हो गई थी। वो घुटनों घुटनों उसकी कब्र बैठा था। वो घंटों घंटों उसकी कब्र बैठा रहता, इससे बातें करता, कभी वापस आने को कहता, कभी उठ जाने को कहता, मगर वो कहाँ उसके किसी भी सवाल का जवाब अब दे सकती थी। अगर घर आ जाता तो घर काट खाने को दौड़ता। उससे हर तरफ वो चलती फिरती, काम करती, हंसती मुस्कुराती नजर आती। वो घंटों कमरे का दरवाज़ा बंद करके अंधेरे में बैठकर रोता रहता। नींद आंखों से कोसों दूर थी। खाने का निवाला उसके बगैर कहाँ उतरता था गले से। अब अपने हाथों से उसके लिए मज़ेदार खाने बनाकर उसे कभी भी नहीं खिलाएगी। अभी भी वो कमरे के फर्श पर साकत बैठा था। दिमाग में सिर्फ उसकी ही बातें चल रही थीं। उसका बोलना, उसका हंसना, उसका फरमाइश करना, उसका नाराज़ होना। और फिर अचानक देखते ही देखते उसके दिमाग में एक आवाज़ पड़ी, मेरी बेटी का ख्याल रखिएगा। और सलमान की सारी दुनिया साकत हो गई। वो भूल गया था अब तो इसकी एक बेटी भी थी। उसने अपनी बेटी को एक बार भी नहीं देखा था। वो कहाँ थी? अक्सर तो अपनी बेटी के हवाले करके गई थी। अचानक उसे अपनी बेटी की फिक्र लायक हो गई। वो अंधाधुंध कमरे से निकला और घर से भी बाहर निकल गया। उसकी बेटी कहाँ होगी? हाँ, नूर भाभी ज़रूर जानती होंगी। शायद रात के 9 बजे का वक्त था। वो सब लाउंज में बैठे खाना खा रहे थे जब वो लाउंज के दरवाजे से अंधाधुंध भागता अंदर आया। उसकी हालत बहुत ख़राब थी। आंखों के नीचे हल्के लाल सूजी हुई आंखें, माथे पर बिखरे बाल। शायद कपड़े भी 2 दिन से बदले नहीं थे। हाँ, वो कैसे इन कपड़ों को अपने जिस्म से अलहदा करता जिससे उसकी बीवी की खुशबू थी जिनमें आखिरी बार उसके गले लगी थी। अपने बेटे की हालत देखकर रुकैया बेगम का दिल फटने के करीब आ गया। उसने लाउंज में किसी भी शख्स पर नजर डाले बगैर सीधा भाभी की तरफ कदम बढ़ाए। भाभी, मेरी बच्ची कहाँ है? उसकी आवाज़ में ऐसी तड़प थी कि लाउंज में कोई शख्स भी कुछ बोल ना पाया। भाभी बिना कुछ कहे बहुत खामोशी से उठी और ऊपर अपने कमरे की तरफ चल दी। वो इस तरह भी कैफियत में लाउंज में चक्कर काटने लगा। उसे अक्सा की बातें याद आ रही थीं। अगर मेरी याद आए तो उसे देख लीजिएगा। सुलेमान को लगा अभी कि अगर अभी उसने अपनी बेटी को ना देखा तो शायद वो मर ही जाएगा। वो 2 दिन से हवेली में ही थी। सुलेमान की हालत के पेश नज़र अम्मा और नूर बच्ची की हवेली ले आई थीं। हैदर तो 24 घंटे उसकी निगरानी को बैठा रहता। वो ज़रा सा रोती तो हैदर की जान पर बना रहती। उसे अपनी छोटी मामा बहुत याद आती थी। उसे उसकी माँ ने बताया था कि उसकी छोटी मामा ने उसकी प्रिंसेस को देने के लिए अपनी जान की कुर्बानी दी है, इसलिए ये प्रिंसेस बहुत ख़ास है। और हैदर को वो छोटी मामा की कॉपी लग रही थी। सिवाय आंखों के बाकी सब कुछ वो अपनी माँ से ले चुकी थी। थोड़ी देर बाद भाभी सीढ़ियाँ उतरती हुई दिखाई दी। उनके हाथ में छोटे से गुलाबी कंबल में लिपटा वो वजूद था। वो वजूद उसकी वजह से उसकी बीवी खुद गर्ज हो गई थी। सुलेमान के दिल के एहसासात अजीब हो रहे थे। उसका दिल बहुत ज़ोर से धड़क रहा था। वो चाहकर भी एक कदम ना उठा पाया। अब अगर उसने भाभी को अपनी तरफ बढ़ता हुआ देखा। अब वो बच्ची को इसकी तरफ बढ़ा रही थी और इस वक्त उसके हाथ कांप गए। उसने बहुत मुश्किल से अपने कांपते हाथों को फैलाया और इस नाजुक वजूद को अपनी बाहों में भर लिया। बहुत आहिस्ता से उसका चेहरा अपनी आंखों के सामने किया। वो मैदे जैसी सफ़ेद रंगत
بچی بہت زیادہ خوبصورت تھی، اس میں صاف اقصیٰ کی جھلک تھی، وہ بالکل اپنی ماں پر گئی تھی۔ سلیمان نے بہت نرمی سے اس کے چہرہ اپنے چہرے کے قریب کیا اور اپنے سلگتے لب اپنی بیٹی کی پیشانی پر رکھ دیے۔ اسے لگا جیسے وہ سالوں صحرا میں تپتا وجود ٹھنڈی چھاؤں میں آ گیا ہو۔ ہاں، وہ وہی تھی، وہ اسے دوبارہ دے گئی تھی، وہ اس کی بیوی کے جسم کا ٹکڑا تھی، اس کی رگوں میں دوڑتا خون سلیمان کا تھا۔ اسے لگا جیسے وہ دوبارہ پا چکا ہو، پہلی بیوی کے روپ میں، اب وہ احساس بن کر بیٹی کے روپ میں سامنے تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو لگاتار بہہ رہے تھے جو اس کے نازک وجود کے چہرے پر گر رہے تھے۔ اس نے کسمسا کر اپنی آنکھیں کھولیں، دونوں کی نظریں ملیں، دونوں نے آنکھیں ہو بہو ایک جیسی تھیں۔ بچی نے آج پہلی بار اپنے باپ کا لمس محسوس کیا تھا، وہ جیسے پرسکون ہو چکی تھی۔ سلیمان نے اسے سینے سے لگایا، گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھا چلا گیا اور پھر پھوٹ پھوٹ کر رو دیا۔ خاموش لاؤنج میں اب اس کی ہچکوں کی آواز گونج رہی تھی اور اس ماں کا کلیجہ منہ کو آ رہا تھا۔ وہ باپ لاکھ بیٹے سے خفا، مگر اس کو اس طرح ٹوٹے بکھرے دیکھ کر اس کے باپ کا دل بھی ریزہ ریزہ ہو رہا تھا۔ اس کی ماں آگے بڑھی اور اپنے بیٹے کو سینے سے لگا لیا۔ وہ ماں کے سینے سے لگا مزید اونچی آواز میں رونے لگا۔ اماں، میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ وہ جانتی تھی کہ وہ میری سانسوں کی ضمانت ہے۔ وہ کیوں چلی گئی مجھے چھوڑ کر؟ وہ میری زندگی کی روشنی تھی، اس کے بعد یہ دنیا اندھیرا ہے۔ وہ میرا سب کچھ لے کر جا چکی ہے، اس کے بغیر ایک پل نہیں جیتا تھا، اور اب وہ ساری زندگی کیسے جیوں گا؟ اماں، وہ کوئی عام لڑکی نہیں تھی، وہ آپ کے بیٹے کا عشق تھی۔ کیا کوئی ایسے بھی چھوڑ کر جاتا ہے جیسے وہ چلی گئی؟ اماں، میں اسے کہاں ڈھونڈ کر واپس لاؤں گا؟ اس کے بغیر مجھے سکون نہیں آتا۔ اماں، آپ اسے کہیں نا پلیز وہ واپس آ جائے۔ آپ اسے کہیں کہیں سے بھی ڈھونڈ کر واپس لے آئے نا میرے لیے، پلیز، ورنہ میں مر جاؤں گا، میرا دل درد سے پھٹ رہا ہے۔ ماں اپنے بیٹے کی حالت پر بے آواز رونے لگی۔ وہ اب تک بچے کو سینے سے لگا کر وہیں فرش پر بیٹھا تھا، نہ جانے کتنے پلوں کے بعد اس نے اپنے آنسو صاف کیے، بیٹی کو لے کر اٹھ گیا۔ اب وہ لاؤنج کے دروازے کی طرف بڑھ رہا تھا، اس سے پہلے کہ دروازہ پار کرتا اماں کی آواز آئی، بچی کو لے کر کہاں جا رہے ہو بیٹا؟ ماں کی آواز پر وہ رکا ضرور مگر پلٹا نہیں۔ اپنے گھر، جہاں وہ ہے، اس کی یادیں ہیں اور سکون ہے۔ اماں کو وہ نیم مردہ لگ رہا تھا۔ بیٹا، ابھی وہ بہت چھوٹی ہے، تم اسے لے کر یہیں حویلی میں رہ لو، جہاں سب مل کر بچی کا خیال رکھ سکیں گے۔ اس بات پر سلمان کے چہرے پر تلخ مسکراہٹ آئی۔ اپنے سردار شوہر سے پوچھ لیں کہ کیا میری بیٹی کی اس حویلی میں کوئی جگہ ہے، یا میری بیوی کی طرح اسے بھی اس حویلی سے نکال دیں گے۔ مگر اب ان سب کی ضرورت نہیں ہے۔ جس حویلی میں میری بیوی کے لیے کوئی جگہ نہ تھی، میں اپنی بیٹی کو اس جگہ پر نہیں رکھوں گا۔ وہ میرے ساتھ میرے گھر جائے گی، وہاں جہاں اس کی ماں کی یادیں ہیں۔ یہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، میں اس کا بہت بہتر خیال رکھ سکتا ہوں، اس کے لیے مجھے کسی کی ضرورت نہیں۔ مزید ایک لفظ بولے سنے وہ لاؤنج کا دروازہ پار کر گیا۔ حاکم صاحب کو لگا جیسے وہ ان کے منہ پر لفظوں سے تماچا مار گیا ہو۔ اس کے لفظوں میں بہت کاٹ تھی۔ وہ کرسی پر ڈھہ گئے۔ ان کو اپنا یہ بیٹا سب سے زیادہ عزیز تھا، مگر 1 سال ہو چکا تھا ان کے اس بیٹے نے ان کی طرف کبھی دیکھا نہ تھا، نہ ان کو کبھی مخاطب کیا تھا۔ پیچھے خاموش لاؤنج رہ گیا، جاری ہے۔